बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। जनाब बात ये आ जाती है कि कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर जो वो झूठों का वो ब्रिगेड है ना, एक पूरे का पूरा वो एक पूरी मुहिम चलाता है कि जनाब तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। अच्छा, इस तबाही और बर्बादी के अंदर जो है ना, ये नहीं कि आपको कुछ सच ही बताया जा रहा है, कोई शक नहीं है इसके अंदर कि पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम जो है वो बड़े ज़ाहिर है कि संगीन मसाइल से दो चार हैं। बिजली के बिल जो है वो आम आदमी की पहुंच से बाहर हो रहे हैं, महंगाई जो है वो बहुत ज़्यादा हुई है पिछले गुज़श्ता चंद सालों से। तो ये मसाइल अपनी जगह हैं, लेकिन इसके बावजूद मतलब इसके अंदर झूठ की आमेजिश जो है ना वो बहुत ज़्यादा मिलाकर उसके बाद एक मुहिम चलाई जाती है कि जनाब तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। अच्छा, इस कैंपेन से क्या हुआ है कि पाकिस्तान का एक आम शहरी जो है वो मायूसी का शिकार जो है ना होना शुरू हो गया। यानी आप एक चीज़ देखें कि आप एक किसी मसले के अंदर बिल्कुल फंसे हुए हैं, उससे दो चार हैं, अगर आपको कोई तसल्ली दे देता है ना तो आपके जो उस मसले की शिद्दत है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। लेकिन यहाँ पर भाईजान तसल्ली देने की बजाय बिल्कुल और उसे जो है ना कहा जाता है कि मर गए, खप गए, कुछ नहीं बचा, आप जो है ना बिल्कुल उम्मीद की किरण छोड़ दें। ठीक है, अच्छा, ये सारी चीज़ें की जा रही हैं। लेकिन आप ये भी देखें कि पाकिस्तान दुनिया में कम ऐसे ममालिक होंगे कि जो पाकिस्तान जिन मसाइल का शिकार है ना शुरू दिन से, वो उन जैसे मसाइल से कोई और मुल्क भी दो चार होगा। यहाँ कहने को तो कह दिया जाता है कि जनाब अफगानिस्तान गुज़श्ता 45-46 साल से जनाब वो जंग की कैफियत में और तबाह बर्बाद हो गया, लेकिन किसी को ये नज़र नहीं आता कि जैसे ही अफगानिस्तान के अंदर जंग शुरू हुई थी उस दिन से लेके 79 से लेके आज तक सर उतनी शहादतें, उतनी मौत अफगानिस्तान के अंदर नहीं हुई जितनी 80,000 से ज़्यादा बेगुनाह पाकिस्तानी को यहाँ पर दहशतगर्दी की जो है ना वो भेंट चढ़ा दिया गया। पाकिस्तान को ट्रिलियन ऑफ डॉलर्स का जो पाकिस्तान की इकानमी को नुकसान हुआ है वो अफगानिस्तान को तो नहीं हुआ। अच्छा, फिर यहाँ पे क्या एक अफगानिस्तान की ये इकानमी से याद आया कि क्या चला जाता था, अफगानिस्तान का तो देखो डॉलर रेट ना पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा है। अच्छा, कोई ये नहीं बताता था क्योंकि वो तो बड़े धड़ल्ले के जनाब बड़े आला पाए के माशाल्लाह मुसलमान है और मुजाहिदीन, कोई ये नहीं बताता था कि हर हफ्ते जो है ना वो एक मुआहदे के तहत मिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो है अमेरिका से उनको इमदाद मिल रही है। ये तो 2-3 महीना पहले एक कांग्रेसमैन ने उठ के कहा कि भाई ना इमदाद किस चक्कर में दी जा रही है, तो पता चला कि अमेरिकन गवर्नमेंट जो है वो हर महीने हर हफ्ते उनको एक मतलब मिलियंस ऑफ डॉलर के अंदर इमदाद देती है। तो जब उनको इमदाद मिलनी है, उनका कोई लेना देना नहीं है, कुछ ना उनका कर्ज है, तो उसके अंदर तो डॉलर का रेट ऑलरेडी जो है वो कम होना ही था। लेकिन अब ये गौर करें कि सूद जो था कुछ अर्सा पहले 22% के ऊपर रेट था, आज वो 12% तक आ गया। लेकिन जो है ना वो जो मायूसन असर है उनके बकौल मईशत जो है ना इकानमी पाकिस्तान की बेहतर नहीं हुई। पाकिस्तान के अंदर जो इन्फ्लेशन रेट था वो 39% था, आज 6-7% के ऊपर आ गया। लेकिन इकानमी पाकिस्तान की फिर भी जो है ना बेहतर नहीं हुई। डॉलर और पेट्रोल की कीमतें गुज़श्ता कई माह से आप ये देखें कि मुस्तहकम है, लेकिन इकानमी फिर भी जो है ना कुछ लोगों की नज़र में बेहतर नहीं हुई। वर्ल्ड बैंक के 8 एग्जेक्टिव जो डायरेक्टर हैं और एक नवा जो पाकिस्तान में उनका होता है 9 एग्जेक्टिव डायरेक्टर पाकिस्तान के अंदर एक्टिव हैं, उनका वफ्द आया हुआ है। वो आला काम और जो पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी है उनसे मिलकर 10 साला मुआशियात जो मुआशी तरक्याती फ्रेमवर्क है उसके ऊपर बात कर रहा है कि क्या करना है। लेकिन इकानमी पाकिस्तान की फिर भी जो है बेहतर नहीं हुई। अच्छा, इन 10 वर्षों के अंदर आप हैरतज़दा होंगे कि सिर्फ $7 अरब का पैकेज लेने के लिए IMF से पाकिस्तान ने क्या कुछ नई तरले मिन्नत की है और उसने पाकिस्तान की नाक की लकीरें तक निकलवाई हैं। ठीक है, लेकिन आप ये देखें कि ये 10 सालों के अंदर वर्ल्ड बैंक जो है $40 अरब की सरमायाकारी पाकिस्तान में करेगा, जिसमें $20 अरब जो है वो रियासती गवर्नमेंट के साथ जो अदारे हैं उनके साथ, और 20 अरब की जो है वो प्राइवेट सेक्टर के साथ जो है ना मिलकर करेगा, जिसमें तालीम है, जो मौसमियाती तब्दीलियाँ उस हवाले से है, और तवानाई के जो शुबे हैं उनके अंदर जो है ना करेगा। ये उसका पाकिस्तान की इकानमी के ऊपर एक भरपूर जिसे कहते हैं ना एतमाद है। लेकिन पाकिस्तान की इकानमी बेहतर नहीं हो रही। ठीक है जी। अच्छा, वर्ल्ड बैंक का जो मिशन 20 साल बाद आया है पाकिस्तान के अंदर, 20 साल के बाद कुछ तो उसने देखा है ना कि पाकिस्तान के अंदर कुछ बेहतर हो रहा है। ऐसे ही तो नहीं ना, आपको अगर कोई कहे कि भाई फलानी जगह आप प्रोजेक्ट के अंदर पैसा लगा दें, कुछ देख के ही लगाएंगे ना। लेकिन इकानमी जो है ना
وہ بہتر نہیں ہو رہی. دن رات اپنی ہر تقریر کے اندر، اپنے ہر ویلاگ کے اندر جو ہے وہ ڈیفالٹ کا جو راگ الاپتے تھے، اب کیوں نہیں الاپتے؟ اس ڈیفالٹ پوزیشن سے پاکستان جو ہے اللہ کا شکر ہے ہونے سے بچ گیا، اور اس کے بعد نہ صرف بچا ہے بلکہ پٹری پر اکانومی معیشت جو ہے چڑھ چکی ہے، لیکن اکانومی جو ہے نا وہ پاکستان کی بہتر نہیں ہوئی. ٹھیک ہے جی. اچھا، گزشتہ ہی دنوں ورلڈ بینک سے پہلے IMF کا ایک جو ہے ڈیلیگیشن پاکستان کے اندر آیا ہوا تھا، جس کے بڑا مسئلہ اس کے اندر بھی وہ جو تھی وہ بڑی امیدوں کے جو پھول تھے وہ کھل گئے تھے کہ جناب دیکھا چیف جسٹس صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، یہ ہوا. اپوزیشن سے بھی ملاقات ہوئی تھی، اپوزیشن کو انہوں نے لفٹ نہیں کرائی، لیکن ایک ڈوزیئر جو ہے وہ تحریک انصاف نے انہیں ضرور دیا، جو ایک چارج شیٹ تھی گورنمنٹ آف پاکستان کے نہیں بلکہ میں کہوں گا ریاست پاکستان کے خلاف. تو اس IMF کے جو مشن تھا اس نے ایکسیپٹ کیا ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ پہلے سے بہت زیادہ بہتر ہوئی ہے، لیکن جو مایوسی پھیلانے والا بریگیڈ ہے نا، ان کی نظر میں پاکستان کی جو اکانومی ہے نا وہ بہتر نہیں ہوئی. اچھا، اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ 3-4 ماہ ہو گئے ہیں، جو ایک آئی تھی نا کال، آپ اسے بھول گئے ہوں گے، کہ سویلین نافرمانی کی تحریک چلنی تھی نا، تو اس کے تحت انہوں نے کہا کہ پائنن کی کریے، مقصد ہر کال ناکام ہو رہی ہے. تو کہا جی آپ کا ووٹر جو ہے نا وہ اصل میں سپورٹ تو آپ کو بہت کرتا ہے، چاہتا بھی آپ کو بہت ہے، سڑکوں پہ نہیں نکل سکتا، پھر کی کرے؟ ان کا پھر یہ کرو کہ بھائی انہوں نے کہیں کہ ترسیلات زر جو ہے نا فارن ایکسچینج وہ نہ بھیجیں بینکوں کے ذریعے، ہنڈی کے ذریعے بھیجیں. یعنی یہ بھی ایک سیاسی جماعت پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ جو ہے نا یہ کال دے رہی ہے کہ آپ ہنڈی کے ذریعے یعنی غیر قانونی طریقے سے پاکستان کے اندر پیسے بھیجیں. اچھا، اس کا کیا اثر ہوا ہے کہ 2024 کی جو جنوری کے مہینے میں لاسٹ ایئر پاکستان کے اندر ترسیلات زر آئی تھی، ان سے 25% زیادہ ترسیلات زر اس کال کا اثر ہوا ہے کہ پاکستانی جو بیرونی ملک مقیم ہے انہوں نے بھیجے ہیں، لیکن پایا نا اکانومی پاکستان کی جو ہے نا وہ بہتر نہیں ہے. اور اس کے ساتھ جو ترسیلات زر آئی ہیں نا بیرونی ملک سے، اس سے اور ایک اور چیز بھی جو ہے نا وہ ثابت ہوئی ہے کہ سب سے مقبول لیڈر جو ہے نا وہ خان صاحب ہیں کہ جنہوں نے یہ کال دی تھی بیرون ملک پاکستانیوں کے دلوں میں. ٹھیک ہے، تو یہ لیکن اکانومی جو ہے نا وہ بہتر نہیں ہوئی. اچھا، اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ لنک کر دیا جاتا ہے عام آدمی کے ساتھ. کوئی شک نہیں ہے، جس طرح میں نے ویلا کے سٹارٹ میں کہا کہ عام آدمی مشکلات کا شکار ہے، 2 وقت کی روٹی اس کے لیے مہنگائی ہے، اور خاص طور کے اوپر جو پیٹرول اور بجلی کے نرخ ہے نا وہ اس کی پہنچ سے جو ہے وہ دور ہے. لیکن ایک اچھی خبر جو ہے نا، یہ نہیں ہے کہ سب بری خبریں ہی ہیں، اچھی خبریں بھی جس طرح میں نے آپ کو بتایا نا، ایک اور اچھی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ IMF کا جو مشن ہے اس کے وزیر اعظم جب ان سے ملے ہیں میاں شہباز شریف صاحب، تو کیبنٹ کو بھی انہوں نے بتایا ہے، اور پھر تالیاں بھی بجی ہیں اس اچھی خبر کے اوپر کہ انہوں نے کہا کہ بجلی کے نرخ کم کرنے کے لیے تو IMF نے کہا کہ جی آپ پلان دیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نہ پایا نہ نہیں کرنا، انہوں نے کہا کہ پلان دیں. تو آنے والے دنوں کے اندر انشاءاللہ بجلی کے نرخوں کے حوالے سے بھی اچھی خبریں ملیں گی. اور یہ خبریں تو آپ کو پہلے مل چکی ہیں کہ مقصد کافی زیادہ جو IPPs تھیں ان کے ساتھ جو نئے معاہدہ ہوا ہے ان کے تحت نرخ کم ہو رہے ہیں. یہ اس کا حق ہے کہ اس کو جو ہے ریلیف دے، اس لیے کہ گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ بنیادی جو انسانی حقوق ہیں اس کی ضامن ہوتی ہے. تو اگر گرمی کا سیزن شروع ہونے سے پہلے جو ہے وہ گورنمنٹ یہ ریلیف دے دے گی تو میرے خیال میں عام آدمی جو ہے اس کی زندگی کچھ سہل ہو جائے گی. تو یہ جو تباہی بربادی پھیلانے والا بریگیڈ ہے نا، اس کی خبریں آپ ضرور سنیں، لیکن مین اسٹریم میڈیا جو ہے اس کے اوپر بھی تھوڑا دھیان دیں. صرف جو ہے نا وہ یہ نہیں ہے کہ تباہی بربادی ہے، خوشخبریاں بھی ہیں. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مرغہ ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.